अस्सलाम वालेकुम। जिस इंसान की मोहब्बत में आप पागल हैं वो आपको ज़रूर मिलेगा, मगर कैसे? अच्छा, जिस इंसान को अपना मनपसंद शख्स मिल जाता है, अपनी मोहब्बत मिल जाती है, वो अपने आप पर बड़ा प्राउड फील करता है। वो कहता है कि मेरी तो किस्मत बड़ी अच्छी है, मैं तो बड़ा लकी हूँ। लेकिन अगर इसके अपोजिट देखा जाए तो जिस इंसान को अपना मनपसंद शख्स नहीं मिलता, जिसको उसकी मोहब्बत नहीं मिलती, वो अपने आप को बदकिस्मत समझता है। वो कहता है ये तकदीर का फैसला है, मेरी किस्मत खराब है, अपने आप को ब्लेम करने लग जाता है। सबसे पहला कॉन्सेप्ट आपका ये दूर करने जा रहा हूं कि किस्मत और तकदीर का क्या खेल होता है, और उसके बाद आपको ये बताऊंगा कि कैसे जिस इंसान से आप मोहब्बत करते हैं उसको आप हासिल कर सकते हैं। एक छोटी सी स्टोरी से किस्मत और तकदीर की बात का डिफरेंस देखते हैं, उसके बाद आगे चलते हैं। एक दफा जंग का मौका था तो एक जर्नैल ने अपने दुश्मन के खिलाफ लड़ने के लिए फैसला कर लिया। दुश्मन की फौज की तादाद बहुत बड़ी थी, इस जर्नैल की फौज की तादाद बहुत थोड़ी थी, लेकिन इसको अपनी फौज पर पूरा एतमाद था कि हम इंशाल्लाह फतेह याब होंगे। जब इस जर्नैल ने फैसला किया और अपनी सिपाह को लेकर दुश्मन की तरफ चला तो इसने देखा कि इसके जो सारे सिपाही हैं ना, वो बड़े कमजोर और मायूस हैं। उन्होंने देखा कि हमारी तादाद तो बड़ी थोड़ी है और दुश्मन की तादाद बहुत बड़ी है। तो वो जर्नैल बड़ा समझदार था, उसने अपने सिपाह की साइकोलॉजी को समझ लिया। उसने क्या किया कि अपनी सारी सिपाह को इकट्ठा किया और एक मकाम का जिक्र किया है कि हम फलां जगह पर पहुंचते हैं, वहां पर पहुंचकर हम नमाज पढ़ेंगे, दुआ करेंगे, उसके बाद ये सिक्का इसको हवा में उछालेंगे। अगर तो सिक्के के चेहरे वाला हिस्सा ऊपर आ गया तो इसका मतलब ये होगा कि फतह वो हमारे नसीब में लिख दी गई है, और अगर इसका उल्ट दूसरा हिस्सा आ गया तो इसका मतलब है कि वो शिकस्त हमारे नसीब में है, तो हम वापस चले जाएंगे। जब वो अपने मुकर्ररा मकाम तक पहुंचे तो वहां पर जनाब उन्होंने नमाज पढ़ी, उसके बाद दुआ की और उस जर्नैल ने सिक्का हवा में उछाल दिया। सारे बड़े तजस्सुस से देख रहे थे कि तकदीर किस्मत हमारे हक में क्या फैसला करती है। तो क्या देखते हैं कि जैसे ही सिक्का नीचे आता है तो सिक्के के चेहरे वाला हिस्सा ऊपर आता है और सारे बड़े खुशी से नारे लगाने लग जाते हैं कि जी हम तो फतेह याब होंगे। और जैसे ही दुश्मन की फौज उनके सामने आती है वो इतने जोर से उनके साथ लड़ते हैं कि पहले ही हमले में उनको फिनिश कर देते हैं, तो वो कामयाब हो जाते हैं। उसके बाद एक जर्नैल जब बैठा किसी टीवी चैनल पर तो उससे किसी कैप्टन ने ये क्वेश्चन पूछा कि बेशक तकदीर को कोई नहीं बदल सकता। तो उस जर्नैल ने कहा कि बेशक आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं, और साथ ही अपने जेब से वो सिक्का निकाला, उसको टेबल पर रखा और कहा कि तकदीर खुद बनानी पड़ती है, क्योंकि उस सिक्के के दोनों तरफ ही चेहरा बना हुआ था। तो वो चाहे उल्टा आता सीधा आता, दोनों तरफ चेहरा था, तो वो कुछ भी कर लेते, तो वो तकदीर उसने कहा कि खुद बनानी पड़ती है। अब मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं किस्मत के बारे में। इसके लिए भी हमें एक छोटी सी स्टोरी को समझना पड़ेगा। किसी गांव में एक बड़े बुजुर्ग रहते थे जो कि बड़े समझदार अक्लमंद इंसान थे। अच्छा, लोग उनसे मशवरे मांगते थे, अपनी ज़िंदगी के मुख्तलिफ मसाइल उनके सामने बयान करते थे, तो वो बुजुर्ग उनको मशवरा देते थे। गांव के जो बच्चे थे ना, बच्चों से कहते हैं कि शैतान ने भी पनाह मांगी है। वो इकट्ठे हो गए, उन्होंने कहा कि जी बाबा जी बड़े अक्लमंद बनते हैं, बड़े सियाने बनते हैं, तो हम इनके साथ एक शरारत करते हैं। उन्होंने क्या किया कि उन्होंने एक चिड़िया पकड़ ली और एक बच्चे के हाथ में थमा दी। अब उस बच्चे ने उस चिड़िया को अपनी मुट्ठी के अंदर बंद किया हुआ था और उस चिड़िया की सिर्फ एक चोंच बाहर थी। और शाम के टाइम वो बुजुर्ग के पास चले गए। उन्होंने कहा कि हम बुजुर्ग से ये सवाल करेंगे कि हमारे हाथ में जो चिड़िया है ये जिंदा है या मुर्दा है। अगर तो बुजुर्ग कहेंगे कि ये जिंदा है तो वो बच्चा जो है उसको मुट्ठी में दबाकर मार देगा, तो बुजुर्ग जो है वो नाकाम हो जाएंगे। अगर बुजुर्ग कहेंगे कि ये मुर्दा है तो बच्चा उसको फौरन मुट्ठी खोलेगा और चिड़िया उड़ जाएगी। हमने किसी न किसी तरीके से बुजुर्गों को नाकाम करना है। अब जैसे ही बुजुर्गों के पास पहुंचे, उन्होंने यही क्वेश्चन बुजुर्गों के सामने रखा, तो वो बुजुर्ग बड़े समझदार थे। उन्होंने कहा कि बेटा, अब इस चिड़िया की जिंदगी आपके हाथ में है, आप चाहो तो इसको जिंदा कर डालो, चाहो तो इसको मार डालो। इसी तरह
کچھ چیزیں ہمارے اختیار میں ہوتی ہیں۔ اب اپنے پوائنٹ کی طرف آتے ہیں، وہ کیسے؟ اب دیکھیے، ہم اللہ رب العزت کو ہمیشہ مشکل میں یاد کرتے ہیں، خوشی کے وقت ہم اللہ رب العزت کو بھول جاتے ہیں۔ جیسے کوئی انسان آپ کو نظر آتا ہے، آپ اس کی خوبصورتی کو دیکھتے ہیں، اس کی اداؤں کو دیکھتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ یار یہ بندہ بڑا بیسٹ ہے، مجھے اس سے محبت ہوگی۔ آپ اللہ کی ذات کو مائنس کر دیتے ہیں، اس انسان کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب اس بندے کے مائنڈ میں کیا ہے، وہ اس کے دل میں کیا ہے، وہ دل سے آپ سے کتنی محبت کرتا ہے، اس کی نیت کیا ہے، وہ اللہ رب العزت بہتر جانتا ہے۔ لیکن آپ نے اللہ کو مائنس کر کے آپ اس انسان کے پیچھے آپ نے بھاگنا شروع کر دیا۔ ایک یہاں پر بڑی خوبصورت کوٹیشن یاد آ گئی حضرت واصف علی واصف کی، وہ فرماتے تھے کہ آپ اس دوست کا گلہ کر رہے ہو جو دھوکہ دے گیا، گلہ تو اپنی عقل کا کرو جو دھوکے باز کو آپ دوست سمجھتے رہے۔ تو آپ صرف اپنی عقل یوز کرتے ہیں کہ اپنی عقل سے خود فیصلہ کرتے ہیں کہ اس بندے کی نیت ٹھیک ہے، یہ بندہ دل کا بڑا اچھا ہے، اس بندے کا اخلاق بڑا اچھا ہے، جتنا یہ خوبصورت ہے اتنا یہ خوبصورت ہے۔ آپ خود سے یہ سارے ڈیسیژن کرتے چلے جاتے ہیں۔ اگر وہاں پر آپ اللہ کی مرضی کو شامل کر لیں، آپ اللہ سے دعا کر لیں، آپ استخارہ کر لیں اور آپ مشورہ کر لیں اپنے دوست احباب سے جو آپ کے قریبی لوگ ہیں، یا جہاں پر وہ بندہ رہتا ہے اس کے پڑوس سے کچھ انفارمیشن لے لیں، اس کے دوست کون ہیں، وہ کس کے ساتھ بیٹھتا ہے، اس کا پروفیشن کیا ہے، اس کی عادات کیا ہیں، اس کی پسند ناپسند کیا ہے، تھوڑی سی انفارمیشن آپ لے لیں تو آپ کو بڑا کلیئر آئیڈیا ہو جائے گا۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم نہ تو اس کے پڑوس سے جان پہچان کرنے کی کوشش کرتے ہیں، نہ استخارہ کرتے ہیں، نہ ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں۔ اگر آپ کو کسی بھی انسان سے محبت ہوگی، کوئی بھی انسان آپ کو اچھا لگتا ہے، تو سب سے پہلا کام تو آپ یہ کیجئے، استخارہ کیجئے، اللہ سے دعا مانگیے، اور دعا آپ نے یہ مانگنی ہے کہ یا اللہ اگر یہ انسان میری دین اور دنیا دونوں کے لیے بہتر ہے تو یہ مجھے میری زندگی میں اس کو آنے دے، اگر یہ انسان میری دین اور دنیا کے لیے بہتر نہیں ہے، نقصان دہ ہے، تو اس کو مجھ سے دور کر دے، مجھے اس سے دور کر دے، اس کی محبت میرے دل میں نہ آنے دے، کوئی ایسا راستہ، کوئی ایسی ترکیب بنا دے کہ وہ انسان میری زندگی سے نکل جائے۔ اگر بہتر ہے تو ہمارے اس ریلیشن شپ میں آسانی پیدا فرما، اور اس کو مجھے ایک حلال ریلیشن شپ بنانے کی توفیق عطا فرما۔ جب آپ اللہ سے یہ دعا مانگیں گے تو اگر وہ انسان آپ کی زندگی کے لیے بہتر ہوگا تو اللہ رب العزت آپ کے لیے راستے کھول دیں گے، آپ کے لیے آسانی پیدا کر دیں گے۔ لیکن اگر وہ انسان آپ کی دین اور دنیا کے لیے بہتر نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے دور کر دیں گے اور اس کو آپ سے دور کر دیں گے۔ یہ ایک چھوٹی سی ٹرک ہے، چھوٹی سی بات ہے، سننے میں آپ کو بڑی معمولی سی لگتی ہے، لیکن اس کا نتیجہ اس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اگر خود اپنا دماغ لگاتے رہیں گے تو کمنٹ میں آپ دیکھیے گا کئی لوگ ہیں انہوں نے اپنی زندگیاں برباد کر دی ہیں، آج وہ ڈپریشن میں ہیں کیونکہ انہوں نے اپنی عقل کا یوز کیا ہے اور دوسرا انسان ان کو دھوکہ دے گیا ہے۔ ان کی سب سے بڑی غلطی کیا تھی؟ انہوں نے اللہ کو مائنس کر دیا۔ تو ابھی آپ کے پاس وقت ہے، آپ اللہ سے دوستی کریں، اللہ سے مشورہ کریں، اللہ سے مدد مانگیں، تو انشاءاللہ ضرور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے گا۔ آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ ویڈیو کیسی لگی ہے کمنٹ سیکشن میں آپ نے اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔